बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी दोस्त आप सब खैरियत से होंगे और मैं आपको इंस्टीट्यूट ऑफ मोटिवेशन के प्लेटफॉर्म पर वेलकम करती हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं, इंस्टीट्यूट ऑफ मोटिवेशन में तफसीरुल कुरान शरीफ का किया हुआ है, जिसमें कुछ वाले दिन हम कुरान पाक की चंद आयात की तफसीर देखते हैं। आज हम सूरह बकरा की आयत 26 से 29 की तफसीर देखेंगे। हमारे साथ मैम महाजबीन हैं जो इस कोर्स को इंस्ट्रक्ट कर रही हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो आज का लेक्चर स्टार्ट करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह आयत नंबर 26 से 29 तक तफसीर करेंगे। सबसे पहले लफ्ज़ों की वजाहत देखेंगे। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा ला यस्तहयी, इन्ना हर्फ ताकीद है, बेशक अल्लाह ने, अल्लाह ला यस्तहयी, ला का हर्फ से पहले हम हर्फ नफी पढ़ चुके हैं, लम, लन, ला और मा। एक और भी हर्फ नफी है, उसको हम वक्त के साथ देखेंगे। ये हर्फ नफी 4 है। नहीं यस्तहयी, हा या यही शर्माना, हया करना। हया उस एहसास को कहते हैं जो बुराई से रोकता है, और इसके हरूफ असली हा या है, हर्फ इल्लत में है। और नहीं शर्माता अल्लाह ताला अन ये के यदरिबा वैसे मारने के मायने में आता है, मगर यहाँ पर इसके बाद आया है मसलन, अन यदरिबा मसलन। और उर्दू में भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है ज़रबुल मिसल। अब चूंकि मिसाल हम मार नहीं सकते तो हम क्या कहेंगे, इसका लफ्जी मतलब मारने से है, लेकिन जब हम ज़रबुल मिसल के साथ आएगा तो हम कहेंगे कि मिसाल बयान करता है। अल्लाह ताला नहीं शर्माता कि मिसाल बयान करे। मसलम बऊदतन मा जायदा है, और मा लफ्ज जायद क्यों आते हैं, ताकीद के लिए आते हैं। और यहाँ पर आमतौर पे तो ये ताकीद के लिए है, मगर यहाँ जर्नलाइज करने के लिए भी आया है। कोई भी मिसाल, कि कोई भी मिसाल देने से अल्लाह ताला नहीं शर्माता। और ये पिछले लफ्ज पर एम्फसाइज करने के लिए भी आते हैं लफ्ज। किससे नहीं शर्माता, बाऊदतन, बाऊद बाद से है, बाद होता है कुछ सम। तो यहाँ बऊदा मच्छर को क्यों कहा है कि दिखने में मच्छर का वजूद इतना हिस्सा, मतलब इतना कम है कि वो किसी चीज का हिस्सा लगता है, छोटा सा वजूद है बिल्कुल। बाऊदा मच्छर के लिए इस्तेमाल हुआ है, इस्म मुअन्नस है। फमा फौका, फा पस मा फौक, मौफूक। फौका आपने पहले तहाता का लफ्ज पढ़ा था, यहाँ पर अब ये हरूफ जारा फौक आ गया। फौक कमीन ऊपर है, और आमतौर पर ये कम तर के लिए भी यूज होता है और आला मतलब बेहतरीन चीज के लिए, दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। अरबी में आमतौर पर जब हम अरबी की लुगत में एक ही लफ्ज अपने अपोजिट मीनिंग के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर हम माफूकुल फितरत लफ्ज भी पढ़ते हैं, अबव, सुपीरियर, अहमियत के मायने में है। फमा फअम्मल्लज़ीना, अम्मल्लज़ीना बस वो लोग जो ईमान ले आए, फयअलमूना पापस यालमु आइन लाम मीम इल्म से है, बस वो सब जानते हैं, अन्नहु के ये अलहक्कु हक मानी कि सच है, मिन रब्बिहिम या पहले पढ़ चुके हैं, मिन भी रब भी और हिम भी, ये इनके रब की तरफ से है। इन्नहु ये मिसाल हक है, यानी कि प्रूव्ड है, तजर्बे के बाद जो चीज सब साबित हो उसको हम कहते हैं हक। मिन इनके रब की तरफ से। अम्मा एज फॉर के मीनिंग में आता है, लेकिन तफसीर के लिए हम मजीद वजाहत के लिए ये लफ्ज आता है। मतलब अम्मा का लफ्ज जब आएगा तो हम ये समझेंगे कि पिछले लफ्ज के बारे में आगे तफसीर आ रही है, उसकी वजाहत आ रही है, ताकीद आ रही है। माजा क्या कुछ, जा मीनिंग में
اور आरादा रावादा आना जाना की मीनिंग में है इरादा, किसी काम का दिल में ख्याल आना, चाहना, यानी कि क्या चाहता है अल्लाह ताला। बिहाजा हरफ इशारा है, बा इसके साथ जायदा जराई है, मसला मिसाल से, युदिल्लू ये दौद लाम लाब दिल्ला युदिल्लू से है गुमराह करना, भी इससे कसीर। कसीर का मीनिंग आप देखिए किस लफ्ज पे ये आ रहा है, फ़ईल के वजन पे आ रहा है। फ़ईल के वजन पे कौन कौन से लफ्ज हमने पढ़े थे, रहीम, करीम, अजीम। इसी तरह से ये लफ्ज कसीर और इसका मीनिंग क्या होता है, तसलसल के मीनिंग में जब ये जिस वजन पे फ़ईल के वजन पे जब कुछ आता है तो उसमें तसलसल आ जाता है। तो यहाँ पर कसीर फ़ईल के वजन पर आया है। हदा यहदी, वाह हरफ अतफ और यहदा, हदा या यहदियु राह दिखाना, भी कसीरन उससे गुमराह राह भी दिखा देता है बहुतों को। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, मा और इल्ला, इसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। फसूक, फसूक क्या होता है, फसूक कहते हैं आमतौर पर अपने छिलके से बाहर निकलना, बीज के दाने को या किसी चीज को अपने छिलके से बाहर निकलने को कहते हैं फसूक। और यहाँ पर फसिक फिस किसके लिए आ रहा है, अपनी हद से बढ़ने वालों को। और फासिक कौन होता है, जो आमतौर पर अपनी हदों से बाहर निकलता है, जो अल्लाह के अतात और उसकी फर्माबरदारी से बाहर निकलता है, उसको फासिक कहते हैं। अल्लजीना यनकुदूना अहदल्लाही, अल्लजीना इसम मौसूला, यनकुदूना नकद से है, नून काबदा, इसको कहते हैं तोड़ने के मायने में आता है और आमतौर पर अहद तोड़ने के मायने में आता है। और वैसे क्या होता है कि पक्का करने के बाद तोड़ने को हम कहते हैं यनकुदून। क्या यनकुदून अहदल्लाही, अल्लाह ताला के वादे को तोड़ने वाला, मिन बादी मीसाकी, बाद के इसको, मिसाक वसक से है, वाओ साफ, वसूक, वसूक क्या कहता है, वसूक से पक्का, प्रूवन, बात पक्का करने के, वह यकतौना ये कता से है। और ता नुन कता, कता ताल्लुकी। और किताबी हम लफ्ज देखने से क्या कहते हैं, पीस, टुकड़ा, काटी हुई चीज। अल्लाह के हुक्म, जिस बात को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया उसके मिसाक का, यानी कि पक्का करने का, उसको तोड़ देते हैं। मा अमर अल्लाही, क्या किया था, जिसका हुक्म दिया था अल्लाह ने ही, यूसला के, यूसल क्या है, इसके रूफ असली हैं वाओ स्वाद लाम, कि अल्लाह ने हुक्म दिया था कि जोड़ना है उसको, वसल वसूल से, मिल गया, वसूल हो गया, जुड़ गया, लग गया, जो आपस में मिल गया उसको क्या क्या कता कर दिया। वो युफ्सिदूना फिल अर्द, फसाद क्या है, करप्शन, बिगाड़। बिगाड़ आमतौर पर दो किस्म के होते हैं, हिस्सी बिगाड़ और मानवी बिगाड़। हिस्सी बिगाड़ क्या है, जिस्मानी बिगाड़, और मानवी जहनी बिगाड़। जहनी बिगाड़ किसी का दिमाग खराब हो जाना, सोच बिगड़ गई, दिमाग खराब हो गया, बदल गई। या फिर हम आमतौर पे हम देखते हैं कि जब दही या कुछ ऐसा खराब हो जाए तो हमसे कहते हैं ये खराब हो गया, तो ये है जिस्मानी, फिजिकल, सी बिगाड़ की मिसाल है। बिगाड़ किसी किस्म के होंगे, दो किस्म के होंगे, जिस्मानी और जहनी, दो किस्म के, फिजिकली और मेंटली। जिसका हुक्म दिया था मिलाने का उसको तोड़ दिया और फसाद कर दिया जमीन में। उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग खासिरून, जिस खसर किसको कहते हैं, जिसका नफा, उसका प्रॉफिट इसको ना मिले, घाटे के सौदे को कहते हैं। कैफा, कैफा आपने उर्दू में लफ्ज पढ़ा होगा, कैफियत और हालत। इस तरह हाउएवर, ये इस्तिफाम के मायने में भी आएगा कैफा, और ताज्जुब के मायने में भी। तकफुरूना बिल्लाही, ये उसने कुफर किया अल्लाह का, बिल्लाही अल्लाह से, तो इनकार कर दिया। कैसे वो इनकार कर सकता है अल्लाह से, वकुंतुम अम्बातन, और तुम थे अम्बात। अम्बात किसको कहते हैं, लाइफलेस चीज को, जिसका रूह ना हो। आमतौर पर जब कोई मर जाए तब भी हम उसको मैयत कहते हैं, लेकिन ऐसी चीजें जो इनिशियली जिनके अंदर रूह ना हो, जैसे पत्थर हो गया, जिस तरह से कुछ ईंटें, और ये जो इनिशियली मुर्दा होती हैं, उनको भी हम मैयत भी कहते हैं।
حیا یہی حیات سے ہے، اور اموات یموتو روح کے نکل جانے کو کہیں گے. تم مردہ تھے پھر زندہ کیا تم کو، ثم الیہ ترجعون پھر تم اس کی طرف رجا یرجعو لوٹائے جاؤ گے. رجاعت سے ہے. والذی خلق اور وہ ذات پاک خلق پیدا کرنا تمہارے لیے ما فی الارض. ارض میں نے پہلے بتایا یہ ارتھ یہ بھی اسی لفظ سے نکلا ہوا ہے ارض. جمیعن تمام. ثم استوى پھر اسے برابر کر دیا. استوا کیا ہوتا ہے؟ سیدھا کھڑا کر دینا. اور جب یہ رب کے معنی میں آئے گا الہ کے ساتھ تو متوجہ ہونے کے معنی میں آئے گا. اور فسواہن اس طرح کا ایک لفظ ہم نے پہلے پڑھا تھا سواؤن، سین واو حمزہ اس کا فیصلہ نوک پلکل سوارنا، مطلب کسی کو فائنل ٹچز دینا، ایکوریٹ کرنا، کمبائل کرنا. فسواہن سبع سماوات، سماوات آسمان کی جمع ہے. وہو بکل شیء علیم اور بے شک وہ ہر چیز کو عالم علیم. علیم اور علیم میں کیا فرق ہے؟ علیم جاننے والا، علیم بہت زیادہ، فعیل کے وزن پہ زیادہ جاننے والا. اب ہم ان کی تفسیر کریں گے. مثال کیوں بیان کی جاتی ہے؟ عام طور پر مثالیں اس لیے بیان کی جاتی ہیں تاکہ بات کو سمجھانے میں آسانی ہو، بات سمجھائی جا سکے، عرض کرنے کے لیے، مطلب بیان کرنے کے لیے. اور جو اس بات سے سبق نہ لینا چاہتا ہو بلکہ وہ چاہتا ہو کہ وہ فساد پھیلائے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ کمی اور خامیاں نکالنے لگتے ہیں. اس میں کچھ خاص نہیں ہے، کچھ خاص بات تو نہیں ہے اس میں. سورۃ روم میں بھی اس کے بارے میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چھوٹی چھوٹی مثالیں بیان کیا قرآن پاک کو ایکسپلین کرنے کے لیے. اس کا قرآن، اس صورت کا، اس آیت کا، آیت نمبر 26 کا شان نزول کیا ہے کہ قرآن پاک میں مکھی کا ذکر کیوں آیا ہے. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ یہ کون سی آیت ہے؟ سورۃ حج کی آیت نمبر 23 میں اللہ تعالیٰ نے بات کی ضرب مثلا فاستمعوا لہ کہ ہم مثال بیان کرتے ہیں ان کے لیے جو سنتے ہیں. لم یخلقوا ذبابا کہ ہم نے تمہارے لیے جو جن پہ تم ایمان لا رہے ہو جو مشرک لوگ ہیں وہ تو ایک مکھی تک بھی پیدا نہیں کر سکتے. تو یہ اس بات کو اعتراض بنا کر لوگوں نے نہ صرف یہ کہ بات سمجھتے، اللہ کی عظمت کو سمجھنے کے بجائے انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ مثال بیان کرنے کی ضرورت کیا تھی، مطلب مکھی کی بات کیوں کی قرآن پاک میں. تو اللہ تعالیٰ نے اس سے بھی بڑھ کر مچھر کی بات بتائی، بلکہ بتایا فما فوقہا، بلکہ میں اس سے بھی اوپر کی چیز کے بارے میں بھی کہ ایک کمپلیٹ سسٹم ہے مچھر کا، ایک مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی، اور مچھر کے اوپر بھی ایک مخلوق ہے جس کے اوپر ایک کمپلیٹ سسٹم ہے جو آج کے سائنٹیفک طور نے ایکسپلین کر کے دکھا دی ہے. قرآن کے کئی معجزات ہیں اور یہ قرآن کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے کہ آج میڈیکل سائنس نے یہ پروف کر دیا ہے کہ مچھر کے پر کے اوپر بھی ایک مخلوق پیدا ہوئی ہے یا ہوتی ہے. اس کے انسیکٹ کی طرح نہیں ہے بلکہ اٹ ہیز اے کمپلیٹ سسٹم اور وہ نیکڈ آئی سے نظر نہیں آتی. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کو اس بات سے نہیں شرماتا کہ وہ ایک ایسی مثال بیان کرے ایک مچھر کی ہو یا مچھر کے اوپر پڑی ہوئی کوئی چھوٹی سی باریک چیز کی یا اس سے بھی کسی چھوٹی چیز کی مثال بیان کرے. اور مچھر دیکھیں ایک ایسی مخلوق ہے جو عام طور پر ہمیں زچ کر دیتا ہے اور ہم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. اور ایک قوم دنیا کے سب سے بڑے فجار فرعون کی موت بھی اسی مچھر کے ذریعے سے ہوئی، ناک میں چلا گیا وہ. اسی طرح سے ہم دیکھیں کہ پارکوں میں یا راتوں کسی ٹائم پر یہ مچھر ہمیں اتنے سچ کرتے ہیں کہ ہم پھر اپنے آپ کو ہی مار رہے ہوتے ہیں. ان مچھروں کے ساتھ ہم کچھ نہیں کر سکتے. تو یہ اللہ کی ایک مخلوق ہے. تو اللہ کو اپنی بات کرنے میں، اپنی حق کی بات بتانے میں، منوانے میں، سمجھانے میں، مثالوں کو بیان کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے. رہے وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ جانتے ہیں کہ یہ حق ہے. مطلب جو ایمان لے آئے، جو مان لیتے ہیں، وہ تو جانتے ہیں کہ یہ حق ہے. سورۃ العنکبوت میں آیا ہے وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهُ إِلَّا الْعَالِمُونَ. یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں، صرف ان لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں جو جاننے والے، سمجھنے والے یا علم والے ہیں. علم والے ہیں
اور اسکالرز، بہت سے اسکالرز یہ آیت سورۃ العنکبوت کی آیت 43 پڑھ کر رو پڑتے تھے جب ان کو کوئی مثال قرآن پاک کی سمجھ نہ آتی کہ کیا ہم علم والے لوگ نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ مثالیں جو بیان قرآن پاک میں ہوتی ہیں وہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو سمجھنا چاہیں، جو بات کرنا چاہیں. اور علم والا ہونا کوئی معمولی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم اس لیے دیا تھا علم کی بیس پر، ورنہ فرشتے ہمیشہ صحیح کرنے والے تھے. ان کو سجدہ کرنے کا حکم بشر کو کیوں ملا؟ کہ ان کے پاس علم تھا. علم کی اہمیت زیادہ ہے، اور علم کا وقار اور اس کو سمبل کے طور پر کافی ٹائم تک پیش کیا جاتا رہا. لیکن پھر وہ آہستہ آہستہ جب لوگوں کے ایمان کمزور پڑ گئے اور دنیا ان کا مفاد مطلوب و مقصود ہو گئی تو مال والوں کی قدر زیادہ ہو گئی. ایمان والے جانتے ہیں کہ وہ حق پر ہے. یہ مثال کہا جاتا ہے کہ بیان ہی کیوں کی؟ بات وہ خود نہیں سمجھتے اور اعتراض کرتے ہیں. اللہ کی بات سمجھ نہ آئے، ان کو سینس نہ ملا سک رہے ہوں تو کیا کہتے ہیں کہ ہم یہ بات کرنے کی ضرورت کیا تھی. اللہ تعالیٰ مثالیں سمجھانے کے لیے بتاتے ہیں، اور کام لوگوں کی جو دلوں بھی کثیرم و یادی بھی کثیرہ. مثالیں جب بیان کی تو ہدایت تو بہتوں کو دے دی، لیکن گمراہ کیسے کیا، فتنہ کیسے بنی؟ جب وہ غور و فکر نہیں کر سکتے، سمجھنا نہیں چاہتے، تو پھر کیا ہوا؟ ما یضل به الا الفاسقین. آگے تفصیل بتا دی. یہ دیکھیں، یضل به کثیرن، گمراہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ بہتوں کو، ہدایت دیتا ہے بہتوں کو. تو یہ کیا اللہ کا قصور ہے؟ کسی کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے رہا ہے، کسی کو گمراہ کر رہا ہے؟ نہیں. اس کی تفصیل میں کیا آیا ہے کہ وہ گمراہ صرف اس کو کرے گا جو فسق پر خود کو چاہے گا، جو سمجھنا ہی نہیں چاہتا ہوگا. جو چاہتا ہی نہیں ہوگا، فاسقین کو تو اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے. اللہ کی کتاب سمجھانا، اللہ کی بتائی ہوئی کوئی بات سمجھ میں نہ آنا، تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اس سے ہمیں کیا باتیں سمجھ میں آتی ہیں؟ پہلی بات یہ کہ حق بات کے لیے اللہ تعالیٰ شرماتے نہیں ہیں، کھلے دل سے بات. اسی طرح سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ ہمیں حق کو، چاہے وہ چھوٹا ہی رائے کے برابر ہی کیوں نہ ہو، بات کو کرتے ہوئے گھبرانا شرمانا نہیں چاہیے. کھلے دل کے ساتھ بات بیان کرنی چاہیے. حق چاہے رائے کے دن کے برابر ہو، کیا ہے اس کا وزن زیادہ ہوتا ہے. دوسری پہلے ہم کہہ رہے ہیں حق بات کے لیے ضروری کیا ہے. کلیئر بات، حق بات میں کیا ضروری ہے؟ پہلی بات ہے علم. ہم علم ہو تب بات بنتی ہے. دوسری بات ہے کہ ہم جو بات کر رہے ہوں وہ سچی بھی ہو. تیسری بات کیا ہے کہ وہ ہماری نیت بھی درست ہو بات کرنے کے معاملے میں. چوتھی بات، الفاظ کا چناؤ بھی بہترین ہو. عام طور پر بات صحیح اور اچھی اور سچی ہوتی ہے، مگر ہمارے الفاظ کا چناؤ اتنا ہی نامناسب ہوتا ہے کہ دوسروں کے لیے وہ آواز کانوں کو ٹکرا کر واپس آ جاتی ہے. پانچویں بات کیا ہے کہ رویہ بھی نرم ہونا چاہیے. جب یہ 5 چیزیں مل کر اکٹھی ہوتی ہیں تب بنتی ہے حق بات، جس کو ہمیں کرنے میں گھبرانا نہیں چاہیے. تو کیا علم ہو، سچائی پر مبنی ہو، اچھی نیت کے ساتھ ہو، الفاظ کا بہترین چناؤ ہو اور بہترین رویے کے ساتھ بیان کی جائے تو بات کیا کہلاتی ہے؟ حق بات. اور دوسری بات کیا ہے؟ اللہ پر اعتماد جو کرتے ہیں وہ اللہ کو سچا سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی باتوں پر شک و اعتراض نہیں کرتے، اور یہ نہیں کرتے کہ یہ کیوں کیا وہ کیوں کیا. تیسری بات، انکار کرنے والے اللہ کی بات کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ کی بات کو حقیر سمجھتے ہیں. ڈز اٹ میک اینی سینس؟ یہ کیوں کہا، ایسا کیوں کیا؟ یہ کوئی جرت کی بات نہیں ہے کہ ہاں کوئی انٹیلیجنس کی کوئی بریوی نہیں ہے کہ ہم اللہ کی باتوں پر بھی حجت نکالنے بیٹھ جائیں، کہ ہم یہ کہیں کہ ہم اتنے انٹلیکچوئل ہیں کہ ہم اللہ کی بات پہ چیلنج کر سکتے ہیں. یہ کوئی عقل مندی نہیں. اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ہم بلائنڈلی کسی بات پر یقین کرتے جائیں اور بات مانتے جائیں. آپ غور کریں، فکر کریں، آپ سمجھیں، سمجھانے کی ضرورت ڈھونڈے، تلاش کریں. اگر سمجھ میں نہ آئے تو ایسے کہنا کہ جائے میری عقل ابھی کم ہے، ابھی میں اس کے بارے میں نہیں سمجھ سکتا. آپ دیکھ لیجئے آج تک جو ماڈرن سائنس ہے وہ جنات کے معاملے میں خاموش ہے، ملائکہ کے معاملے میں خاموش ہے، جنت و دوزخ کے معاملے میں خاموش ہے، 7 آسمان کے معاملے میں خاموش ہے. کیا ہے کہ ابھی سائنس نے اتنی ترقی نہیں کی. فردن جیسے جیسے ترقیاں ہوتی جاتی ہیں، قرآن پاک
ऐसे ऐसे मोजज़ात खोलता जाता है कि इंसान की हैरत दंग हो जाती है। तो जब तक हमें कोई बात समझ अल्लाह की नहीं आ रही तो हमारी अकल कम है। ऐसे समझ लें कि रात को जब हम कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हों, मैथ का ले लें, कुछ भी ले लें, पढ़ते-पढ़ते जब हमारा दिमाग थक जाए और हम नहीं समझ सकते तो हम क्या कहते हैं, ये नहीं कहते कि ये सबक गलत लिखा हो, बल्कि हम कहते हैं कि सुबह फ्रेश माइंड के साथ हम इसे पढ़ेंगे। फिर अगर नहीं समझ सकते तो फिर हम किसी आला टीचर के पास जाके समझते हैं, अपने मोबाइल सर्चेज़ से, अपनी डिस्कवरीज़ से समझते हैं। फिर भी अगर वो सही साबित ना हो तो फिर हम क्या कहते हैं कि अच्छा अभी मेरा मेरा दिमाग अभी कम है। और इल्म की दुनिया में तो एहतराम इतना है कि अगर प्रूव भी हो जाए कि ये बात गलत है, तो क्या कहते हैं उसको पॉज़िटिव क्रिटिसिज़्म, नेगेटिव क्रिटिसिज़्म के मामले में इंसान खुद ही उसका शिकार हो जाता है। दीन इसका मतलब ये क्या हुआ कि दीन पर सवाल करना बुरा नहीं है। आप आगे देखेंगे कि फ़रिश्तों ने भी अपनी ओपिनियन दी। अपनी ओपिनियंस भी दीजिए, अपना एतराज़ात भी कीजिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि स्टबर्न हो जाइए। तहकीक कीजिए, लेकिन ये मोमिन का तरीका नहीं है कि मोमिन अल्लाह की बात का एहतराम मोमिन फ़ौरन से इनकार कर दे और मुनाफ़िकीन का तरीका क्या है कि अल्लाह की बात पर एतराज़ात करते हैं। मोमिन हमेशा अल्लाह की बात का एहतराम करेगा, अल्लाह की बात को हक़ समझेगा कि मेरे रब की तरफ से है वो हक़, चाहे समझ आता है कि नहीं। और मुनाफ़िक क्या कहेगा? बार-बार एतराज़ करेगा। जिसको हिदायत चाहिए, उसको हिदायत मिलेगी और जो गुमराही चाहेगा, वो गुमराह होगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह का मकसद हिदायत देने का उसको है जो हिदायत लेना चाहे, जिसको हिदायत की तलब होगी। और इल्ला के बाद जो लफ्ज़ आएगा मज़ीद की तफ़सील के लिए आएगा। जिसका अमल का इरादा नहीं होता, वो चाहता है कि कुरान उसके लिए बदल जाए, लेकिन ऐसा नहीं होता। वो हदों को तोड़ने वाला कौन है? फ़ासिक है और वो चाहता है कि वो ना बदले, कुरान बदल जाए। ऐसों को फ़ायदा नहीं होता। हिदायत हासिल करने के लिए क्या ज़रूरत है? कुरान और सुन्नत का मुताला करना पहले, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह। दूसरा कायनात पर गौर व फ़िक्र करना। हज़रत इब्राहीम ने हिदायत कैसे ली थी? कायनात पर गौर व फ़िक्र करके। तीसरा क्या? दुआ कीजिए। जिन पर दिल हमारे नेक लोग और दूसरी बात चौथी बात क्या है? कि नेक लोग मुख़लिसीन की ज़ियारत करें, उनसे मुलाकात करें, उनके पास बैठे। नेक लोगों को देखकर ईमान बढ़ता है। उनका ईमान हमारे अंदर ट्रांसफ़र होता है। जब हम नेक लोगों से मुख़लिस लोगों के पास बैठते हैं, उनकी मुलाकात से क्या होता है? उनका यकीन, उनका प्रेशर हम तक ट्रांसफ़र होता है। और जो सच्चा है, जो हिदायत चाहता है, तो उसको क्या करना चाहिए? 4 चीज़ों पर अमल करना चाहिए, कुरान को सुन्नत पर, कायनात पर गौर व फ़िक्र कीजिए, फिर दुआ कीजिए और फिर सालिहीन के साथ बैठिए। अच्छा वो लोग जो यनकुदूना अल्लाह के वादे को तोड़ दें, इसके बाद कि अल्लाह ने कहा था कि इसका पक्का कर लें। वयक़तऊना मा अमरल्लाहि वो तोड़ देते हैं अल्लाह के हुक्म को, जिनको अल्लाह ताला ने जोड़ने का हुक्म दिया। मकसद क्या है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन रिश्तों को, जिन बातों को, जिन चीज़ों को जुड़े रहने का हुक्म दिया, उनके लिए उनको तोड़ देते हैं। उनको मकसद क्या होता है? फ़साद फैलाने का। उन लोगों का कारोबार में क्या होगा? नुकसान, घाटे का सौदा है उनका। कैफ़ तकफ़ुरूना बिल्लाहि किस तरह तुम कुफ़्र करते हो अल्लाह ताला की बातों से, जबकि तुम मुर्दा थे और फिर अल्लाह ताला ने तुम्हें ज़िंदा किया।
मोज़मा आप रिकॉर्डिंग स्टॉप कर दें।